अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पार्लियामेंट ने 6 तरमीमी बिल्स की मंजूरी दे दी है। इन तरमीमी बिल्स में आर्मी एक्ट 1952 की शिक 8 A, B और C में तरमीम की गई है, जिसके तहत बर्री फौज के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई है। इसी तरह पाकिस्तान नेवल एक्ट 1961 और पाकिस्तान एयर एक्ट 1953 में भी तरमीम की गई है। सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत भी 5 साल कर दी गई है। सर्विसेज चीफ्स की रिटायरमेंट के लिए 64 साल उम्र की हद खत्म कर दी गई है। पाक फौज में जनरल की रिटायरमेंट के कवायद का इतलाक आर्मी चीफ पर नहीं होगा। तायुनाती या एक्सटेंशन की सूरत में आर्मी चीफ बतौर जनरल काम करते रहेंगे। जजेस की तादाद बढ़ाने के लिए 1997 के एक्ट में तरमीम को भी मंजूर किया गया है। इस तरमीम से जजेस की तादाद 17 से बढ़कर 34 हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल भी मंजूर किया गया है। बिल के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में मौजूद आईनी मामलात, दरखास्तें, अपीलें, नजरसानी दरखास्तें आईनी बेंच निपटाएगा। चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज और आईनी बेंचेस के सीनियर तरीन जज पर मुश्तमिल कमेटी आईनी बेंचेस बनाएगी। पार्लियामेंट में मंजूर किए गए अहम तरामीमी बिल्स मुल्क के सियासी मंजरनामे के हवाले से बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। पाकिस्तान में आर्मी चीफ्स को 3 साल तक की एक्सटेंशन की रिवायात मौजूद रही हैं। इस हवाले से पीपल्स पार्टी का आखिरी दौरे हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दौर की मिसालें हमारे सामने हैं। अब तरमीम करके सर्विसेज चीफ्स की मियाद ही 5 साल कर दी गई है। ऐसे में बड़ा सवाल यही जन्म लेता है कि हुकूमत को ऐसे वक्त में इन कवानीन में तरमीम की जरूरत क्यों पेश आई, जब 26वीं तरमीम को मंजूर हुए 2 हफ्ते ही गुजरे हैं। गुज़श्ता रोज होने वाली तरमीम की बाज़गश्त तो मौजूद थी। 26वीं तरमीम के बाकायदा मुसव्वदे से पहले भी कई सहाफ़ती हलकों ने ऐसे दावे किए, मगर जिस तरह गुज़श्ता रोज हुकूमत ने तेजी से इन बिल्स को मंजूर किया, ये काफ़ी हलकों के लिए हैरान कुन भी था। क्या हुकूमत को 26वीं तरमीम से जो तवक्कुआत थी वो पूरी नहीं हुई? क्या मुल्क के अहम आईनी इदारे की हरकियात ने हुकूमत को तेजी से यह तरमीम करवाने के लिए मजबूर किया? क्या हुकूमत ने इदारों के ताल्लुकात और बेहतर माशी आशारियों का फ़ायदा उठाते हुए ये अहम तरामीम कर ली? सवाल तो ये भी है कि क्या इन तरामीम से हुकूमत को सियासी इस्तेहकाम नसीब होगा? क्या माजी और हालिया तारीख में अहम आइनी और रियासती पोजीशंस को लेकर होने वाली कानून साजी हुकूमतों के इस्तेहकाम का बायस बनी है या अदम इस्तेहकाम का? इसी मामले पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और जैगम खान साहब। गुफ्तगू का आगाज करेंगे। पैनल के लिए सवाल, चंद मिनटों में अहम कवानीन में तरमीम, तयशुदा एजेंडा या फिर 26वीं तरमीम से मतलूबा अहदाफ पूरे ना हो सके? जैगम साहिब, अगर मैं आपकी जानिब आऊँ, ये जो सूरत हाल बनी हालिया अरसे में, अभी ऊपर भी बात हुई, पीपल्स पार्टी ने 2010 और पीटीआई ने 2020 में भी तौसीह की और फिर ये तासुर बना कि रावी चैन ही चैन लिखेगा। अब तौसीह नहीं है, ये मुद्दत मुलाजमत में इजाफा है। तौसीह वाली बात पीछे रह गई। क्या हुकूमत को आप समझते हैं सब अच्छा रहेगा? 2027 तक इस्तेहकाम दिखता है। देखिए, ये तो वक्त बताएगा कि इस्तेहकाम होगा या नहीं होगा। वो कहते हैं कि तदबीर कुनद बंदा तकदीर कुनद खंदा, कि इंसान जो है वो तदबीरें करता है और तकदीर उस पर मुस्कुरा रही होती है, हंस रही होती है। तो पहले तो ऐसे होता रहा कि हुकूमतें तदबीर करती रहीं। इससे पहले भी हमें मालूम है कि 10 साल का प्लान हमें बताया जा रहा था कि पीटीआई 10 साल हुकूमत में रहेगी, 1 पेज पर है, सब उससे खुश हैं। लेकिन हमने देखा कि क्या हुआ। तो मेरा ख्याल है फ्यूचर में क्या होगा पाकिस्तानी सियासत में, पाकिस्तानी निज़ाम में, तो 1 साल की प्रेडिक्शन भी बहुत मुश्किल है। और इतनी लंबी प्रेडिक्शन कहना कि ये अपनी वक्त पूरा करेंगे और उसके बाद फिर दोबारा भी मुंतखब होंगे या चलेंगे, मेरा ख्याल इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं फूज एरेंड, यानी ऐसा काम जो आप करने की कोशिश करें जो मुमकिन ही ना हो। तो प्रेडिक्शन तो मेरे ख्याल में नहीं होगी। हमें इसको देखना चाहिए इन्होंने किया क्या है, उसको मेरिट पर देखना चाहिए, और क्यों किया है उसको देखना चाहिए। एक तो आपने जो की कि जिस तरह से तेजी से इन्होंने कोशिश की। अब देखिए, दाद दें आप पाकिस्तान की पार्लियामेंट को कि 1 दिन के अंदर 6 कानून पास किए, रूल्स को सस्पेंड करके किया, पार्लिमानी प्रोसेस को एक तरफ करके किया, कवानीन को स्टैंडिंग कमेटीज़ के पास जाना चाहिए था, नहीं गए, पास होते ही जो कायम मकाम सदर मोहतरम हैं यूसुफ रज़ा गिलानी, उसने दस्तखत कर दिए। तो इस फुर्ती की क्या वजह थी? फुर्ती की वजह है जिसको फ्रांसीसी में कहते हैं फेट अकम्पली, जिसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं फेट अकम्पली। मकसद ये होता है कि एक काम आप कर दें
کہ आप जो कर लो जो करना है, आप डील करो। काम मुकम्मल करके आप एक तरफ रखते, दूसरे के पास उससे झगड़ने का कोई मौका ही ना रहे कि कानून तो बन गया, अब तुम क्या करोगे, कर लो जो करना है। अब मामला यह है कि 14 साल तक पाकिस्तान में हमने देखा कि अदलिया पावर ग्रैब कर रही थी। अदलिया पाकिस्तान की पार्लियामेंट की डोमेन में घुस रही थी, पार्लियामान के अख्तियारात छीन रही थी, वो इंतज़ामिया के अख्तियारात छीन रही थी। तो अब हमें वैसी कोशिश पार्लियामान की तरफ से नज़र आ रही है कि पार्लियामान जो है वो अदलिया की डोमेन में घुस रही है। अब सुप्रीम कोर्ट की आप एक चीज़ देखिए, जो एक काम उन्होंने किया है, ज़ाहिर है बहुत सारी बातें हम सब पर तो बात नहीं कर पाएंगे, कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से 34 कर दी, तकरीबन दुगनी, और तकरीबन भारत के बराबर, जो 8 गुना ज़्यादा बड़ा मुल्क है। अब इसको कहते हैं कोर्ट पैकिंग, यानी आप कोर्ट में जजेस की तादाद इतनी बढ़ा दें कि बैलेंस आउट हो जाए। और ये लफ्ज़ आया है अमेरिका से, जहां 1937 में फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट ने, जो बहुत मकबूल सदर थे, बड़े तगड़े सदर थे, उन्होंने कोर्ट पैकिंग की कोशिश की थी। 9 जजेस मौजूद हैं और 6 उन्होंने बढ़ाने की कोशिश की थी। उन्होंने कहा था 70 साल की उम्र के जितने ज्यादा जज हैं उनके साथ एक एक एक्स्ट्रा जज लगा दो, और वो कामयाब नहीं हो सके थे। मकसद ये था कि सुप्रीम कोर्ट उनके जो मंसूबा था उस वक्त की मईशत को बेहतर करने का, अमरीकी मईशत उस वक्त पूरी अमरीकी तारीख की सबसे बड़ी मुसीबत में थी, ग्रेट डिप्रेशन में थी। तो उनका जो मंसूबा था उसका नाम था न्यू डील, कि न्यू डील के रास्ते में सुप्रीम कोर्ट रुकावट न बने। लेकिन अपोजिशन तो अपोजिशन, उनकी अपनी पार्टी में भी उनको ये काम नहीं करने दिया था। आज भी तादाद वहां 9 की 9 है। ठीक हो गया ज़ैगम साहब। लेकिन यहाँ पे बज़ाहिर जो है वो कोर्ट पैकिंग में ये कामयाब होते हैं। लेकिन क्या पावर ग्रैब की इजाजत दी जाती रहे, जो आपने खुद आगाज किया, कहीं ना कहीं तो सबको हद में रह के तवाज़ुन क्रिएट करना है। शहजाद साहब, मैं आपकी जानिब आऊं, आर्मी चीफ की तौसीह के मामले को देखें तो 2010 के बाद एक सियासी कौमी इशू के तौर पर हुकूमत ने तौसीह के इशू को इस एक्ट में तरमीम के जरिए हमेशा के लिए रिजॉल्व कर दिया है। अब ये इशू बाकी नहीं रहेगा। अच्छा, एक तो 26वीं तरमीम के साथ आपने इसको लिंक किया, गो कि मैं समझता हूँ कि 26वीं तरमीम के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं बनता। ये एक एग्जेक्टिव एक्शन है, एक इंतज़ामी फ़ैसला है, और ये जो एग्जेक्टिव अथॉरिटी होती है मुल्क की, उसका फ़ैसला है। मैं वैसे एक सोच रहा था कि हमारे कितने चीफ्स हैं आर्मी के जिनको के तौसीह नहीं मिली, और मेरे ख्याल में गिनती के 3 या 4, उनको गिनने की ज़रूरत नहीं है, गालिबन सभी जानते हैं, मुश्किल से 3 या 4, उनमें से 1-2 को सैक किया गया, और उसके बाद फिर कुछ ऐसे थे कि उन्होंने अपने आप को भी एक्सटेंशनें देनी शुरू कर दी। लेकिन उसके अलावा जहाँ जहाँ मौका मिला वहाँ तौसीह ज़रूर दी गई। अगर उस सेंस में मैं देखूँ, और उसके लिए किसी एक्ट की ज़रूरत नहीं थी, कोई कानून बनाने की ज़रूरत नहीं थी, जहाँ प्राइम मिनिस्टर ने फ़ैसला किया, अप्रूवल लिया, एक प्रॉब्ली प्रेसिडेंट को एडवाइस करना होता है, प्रेसिडेंट ने साइन किया और उनकी अनाउंसमेंट हो गई। तो एक तरह से आप देखें कि अगर हर आर्मी चीफ जिसका टेन्योर 3 साल था और उसको जब तौसीह मिलती थी वो 6 साल कर लेता था या करता था, तो अब तो उन्होंने कम करके 5 साल कर दिया, तो सबको खुश होना चाहिए कि अब तो चलो 5 साल एक आर्मी चीफ रहेगा, बाकियों को जो मौका मिलेगा आगे बढ़ने का तो मिलता रहेगा। बेशक एक रिग्रेसिव चीज़ होती है ये कोई, इसके अंदर कोई इतना ये आसान फैसला नहीं है इस तरह का फैसला करना। मैं और उसके ऊपर आता हूँ कि उसकी और वजूहात क्या हैं। कुछ टेक्निकल वजूहात भी होती हैं, और मैं चूँकि मेरा ताल्लुक पाकिस्तान एयरफोर्स से है तो मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मिसाल के तौर पे अगर 2019 में आपने पाकिस्तान एयरफोर्स का एक चेहरा देखा भारत के ख़िलाफ़, तो उसकी बुनियाद 2003 और 2004 में पड़ी थी। यानी उस तरह की एयरफोर्स तैयार करना जो उस तरीके से अप्लाई करे, जिसको 15 साल हमने तैयार भी किया, हमने ट्रेन भी किया, और हम उस लेवल पे ले आए जो हमारे ख्याल में 15 साल के बाद जो जंगें होंगी उस तरह करेगा। मैं आपको ये बता सकता हूँ कि पिछले 4-5 साल से या उससे कुछ थोड़ा ज़्यादा 7-8-10 साल से पाकिस्तान एयरफोर्स अब उससे भी अगली जंग का मरहला लड़ने के लिए तैयारी कर रही है। एक आदमी जिसने कंसीव किया, बिल्कुल बेशक मेरा काम है एज ए चीफ ऑफ किसी भी सर्विस का कि मैं अपने जो ज़ेरे इंतज़ाम लोग हैं मैं उनको भी वो चीज़ें बताऊं ताकि उनकी भी कंसेप्शन वो हो। लेकिन आप जब इतना करीब होते हैं कि बिल्कुल उसको मुकम्मल करके तमाम जुज़ियात को इकट्ठा करके एक तैयारी करने वाले होते हैं, तो किसी सूरत में कभी कभार एक एक्सेप्शनल फ़ैसला करना पड़ता है।
کیا اس کو مکمل طور پہ اب 3 سے 5 سال کر دینا چاہیے تھا جس طریقے سے ہوا ہے، یعنی کہ بالکل مستقل طور پر 5 سال کا ٹینیور ہونا چاہیے؟ اس کے اثرات ہم سروسز میں آہستہ آہستہ دیکھیں گے۔ میں ان تمام چیزوں کی بات نہیں کر رہا جس کا کہ ذکر مثال کے طور پہ زیگم صاحب نے کیا، کیونکہ عدالتی معاملات بھی ہیں، باقی چیزیں ہیں، اس کا آگے جا کے ہم بات کریں گے کیونکہ یہ ٹیکنیکل معاملہ ہے، میں اس لیے اس پہ فوکس کر رہا ہوں اس چیز کے اوپر۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز ہونی چاہیے، وہ یہ ہونی چاہیے کہ جو باقی ان کے نیچے ان کے آفیسرز ہیں یا جو سینئر رینکس کے اندر آفیسرز ہیں، ان کی سروسز بھی اسی طریقے سے آہستہ آہستہ بڑھانی چاہیے۔ اب عمریں تھوڑی زیادہ ہو گئی ہیں، جو آپ کا یوزفل ٹائم ہے کسی بھی شخص کا وہ بھی زیادہ ہو گیا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو 58 سال پہ ریٹائر کریں جس طریقے سے ہم ساری عمر آج تک کرتے رہے ہیں۔ اب 60 سال ہو گیا، اب 60 سے اگر اس کو ہم 62 63 پہ لے جانا چاہتے ہیں تو اس سے ہمارا جو بوجھ ہے انڈکشنز کا یہ بھی کم ہوگا، سائز کو بھی ہم چھوٹا کر پائیں گے، تو اس سے بہت ساری چیزیں ہیں۔ لیکن سب سے بنیادی چیز، کیا اتنی جلدی ہونا چاہیے تھا؟ کیا بغیر بحث کے ہونا چاہیے تھا؟ کیا کسی سروس کے اندر اس کے اندر ڈیٹیلڈ اسٹڈی نہیں ہونی چاہیے تھی؟ ضرور ہونی چاہیے تھی۔ اور فائنل ایک پوائنٹ میں بولوں گا، اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اتنا ہی ایک پیج پہ اوپر رہنے کی وجہ سے اسٹیبلٹی آتی ہے، یعنی ہمارا استحکام اس سے جڑا ہوا ہے کہ جو ہمارا وزیر اعظم ہو وہ اور آرمی چیف بالکل ایک ہی طرح کی سوچ رکھتے ہوں، تو پھر کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ہر چینج آف گورنمنٹ، ہر الیکشن کے بعد وزیر اعظم آئے اور اپنا اگلے 5 سال کے لیے اپنا ٹینیور بھی کرے اور 5 سال کے لیے چیف بھی چن لے؟ تو کیا یہ بہتر طریقہ نہیں ہے اگر اب استحکام کے اندر ہم اتنے زیادہ انویسٹڈ ہیں اس چیز کے اوپر؟ تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ان چیزوں پہ ضرور غور ہونا چاہیے۔ ضروری نہیں کہ جو چیز آج ہوگی یہ حتمی ہے، اس کے اوپر بحث اور بھی ہونی چاہیے۔ فیصلہ فی الحال ہوا، یہ فیصلہ چلے گا، لیکن اس دوران ہمیں اتنی آزادی اور کھل ہونی چاہیے اور ذہن اتنے کھلے ہونے چاہیے کہ ہم اس پہ اور بات کریں، بحث کریں اور دیکھیں کہ اس کو سروسز کے اندر کس طریقے سے اس کا اثر آئے گا۔ میری نظر کے اندر یہ اتنا آسان فیصلہ نہیں تھا جس طریقے سے کیا گیا، اور ایسا بھی فیصلہ نہیں تھا جن کو منٹوں کے اندر اپروو کرا دیا شہزاد صاحب، لیکن ایک سیاسی اینگل تو رہا ہے اس پورے معاملے کا۔ اگر ہم حالیہ تاریخ کی بھی صرف بات کر لیں، پچھلے 15 سال کی، آپ کے خیال میں اس قانون سازی سے نظام کو مضبوطی ملے گی؟ کیونکہ ایک چیز تو ہم دیکھ لیں، گزشتہ 2-2.5 سال سے جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ کوئی چیز چلنے نہیں دے رہا تھا، تو کیا نظام کو مضبوطی ملے گی اس سے یا حکومت کو مضبوطی ملے گی؟ میرا خیال ہے کہ نظام اور حکومت ایک ہی ہے نا، اس میں کوئی فرق تو نہیں ہے۔ مطلب حکومتیں آتی جاتی ہیں، نظام رہتا ہے، لیکن 2.5 سال کے اندر ہم نے بہت زیادہ ایک کشیدگی اور رفٹ دیکھی ہے، کھینچا تانی ہر جگہ سے ہر طرف رہی ہے۔ دیکھیے، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو کسی چیز کے ساتھ لنک کرنا اس وقت مناسب نہیں ہے۔ ہم اپنی سروسز کی بات کر رہے ہیں، ہم سروسز چیفز کی بات کر رہے ہیں جو ایک کریڈیبلٹی اور انٹیگریٹی والے لوگ ہوتے ہیں، اور ہمیں یہی توقع کرنی ہے کہ ہمارا جو آدمی بھی پر آتا ہے وہ اسی لیول کا ہوتا ہے۔ ہماری حکومتیں بھی جب فیصلے کرتی ہیں تو تمام چیزیں سوچ کے، کیا اس معاملے میں سوچ لگی یا نہیں لگی؟ میں تو چاہتا ہوں کہ وزیر دفاع ہوں یا کوئی اور ہو، اس کے اوپر بحث لے کے بیٹھیں، کریں اور بہت ڈیٹیلڈ بحث کریں، جس طرح 26ویں ترمیم کے لیے ہم نے کیا، کھل کے بات کی اس کے اوپر، اور اس کے بعد پھر ہمیں جو نتیجہ ملا وہ ایسا تھا جو کہ جس نے ہمیں، میرے خیال میں ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی بحث ضرور ہونی چاہیے۔ فی الحال فیصلہ ہوا، اچھی بات ہے، اس کو انیکٹ کریں۔ آپ کو جس طرح استحکام کہہ رہی ہیں، استحکام اور بھی زیادہ بڑھ جائے گا، بہتری کی طرف جائے گا، اچھی بات ہے، اور اس سے کانفیڈنس آنا چاہیے کہ ہم جیسوں کو اور باقی جو لوگ ود ان دا سروسز کے اندر بھی لوگوں کو یونیفارم جو پہنے ہوئے ہیں ان کو بھی موقع دیں گے اس کے اوپر اپنی رائے نہیں کر سکیں، ہمارے سامنے نہیں، آپس میں بیٹھ کے اپنی جگہوں کے اندر، تاکہ اس کا ایک سب لوگ اس میں انویسٹڈ ہوں اور اس فیصلے کی سپورٹ میں آئے۔ ٹھیک، افتخار صاحب، اس کے اندر ان اہم قوانین میں جو ترامیم کی گئی ہیں، اس میں ایک عدلیہ کے معاملے کو لے کر بھی چیزیں موجود ہیں۔ پی ٹی آئی کی بطور اپوزیشن ایک دبی سی مخالفت ضرور سنائی دی ہے، نہ تو پرزور مخالفت کی ہے، نہ جس طرح کی بات، ایون جب نعرے بھی لگائے تو ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہنے پہ وہاں نعرے لگائے جا رہے تھے، مطلب قوانین کے اندر جو تبدیلی ہو رہی ہے اس پر کوئی بات نہیں ہو رہی تھی۔ کیا کوئنسیڈنس ہے کہ پی ٹی آئی نے کوئی خاص آواز نہیں اٹھائی، یا پی ٹی آئی چاہتی ہے اب کہ یہ نظام کو سموتھلی آگے بڑھنا چاہیے، یہ ان کی پارٹی پالیسی ہے؟ آپ نے پی ٹی آئی کے ایکٹ کو اس پورے اس کے اندر کیسے ریڈ کیا ہے؟ جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے، وہ تو 9 تاریخ کو جلسہ جلوس کی تیاری کر رہی ہے، تو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ استحکام میں یقین رکھتی ہے۔ ہاں، ان کو گزشتہ روز جب اسپیکر نے کہا کہ آپ بات کرنے دیں وزیر قانون کو، تو اس کے بعد میں آپ کو بات کرنے کا موقع دوں گا، یہ بات 4 مرتبہ اس نے کہی۔ اور میں آپ کو بتاؤں، قوانین کو پاس کروانا بہت مشکل ہو جاتا ہے اگر اپوزیشن تیاری کرے۔ مثلا جب آپ ایک آرٹیکل پیش کرتے ہیں کہ یہ اس قانون کا کلاس نمبر 1 میں پیش کر رہا ہوں، اور جواب آتا ہے آئیز، تو اپوزیشن چیلنج کر دیتی ہے کہ جی ہم اس آئیز کو نہیں مانتے، ہمارے خیال میں آئیز نہیں ہے، ہم ووٹنگ مانگتے ہیں۔ یہاں سے شروع ہوتی ہے
पार्लिमानी जमहूरियत और पार्लिमानी प्रैक्टिसेस। और आपके सवाल का जवाब चंद मिनटों वाला कभी भी ना उठे अगर अपोजिशन ऐसा करे, लेकिन अफसोस के ऐसा नहीं हो रहा और ऐसा होना चाहिए। मसलन अभी शहजाद साहब ने बहुत अहम बात कर दी, उन्होंने कहा कि आपने इनका तो तयन कर दिया तो ये एग्जेक्टिव फैसला है, तो इस एग्जेक्टिव फैसले को आगे भी लेके जाएं। जो नीचे इनके लोग काम कर रहे हैं, जो एज की वजह से आउट हो जाएंगे, जिनके पास तजर्बा है, एक्सपीरियंस है, वो किसी प्रोजेक्ट में शामिल हैं, किसी प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने वाले हैं, तो उनके बारे में भी गौर किया जाए। ये एक पॉजिटिव सोच है। मैं समझता हूँ कि कल उसका सोच का इजहार पीटीआई ने नहीं किया। आपको मैं यकीन दिलाता हूँ इतनी आसानी से मुखालिफत ना करना क्या पॉजिटिव ही नहीं था समटाइम? ये मैं नहीं, मैं उनके देखें, मैं उनके दिलों के अंदर क्या है मैं नहीं जानता। हम बात कर रहे हैं पार्लिमानी जमहूरियत की, आपके चंद मिनटों का जवाब दे रहा हूँ कि बिल्कुल कोई बिल चंद मिनटों में पास हो सकता ही नहीं। जिस शक्ल स्पीकर कहता आइज़ और एक आदमी कहता जनाब स्पीकर मैं चैलेंज करता हूँ ये आइज़ नहीं है, तो स्पीकर कानून के मुताबिक अपने जो उसके रूल्स ऑफ द बिजनेस हैं उसके मुताबिक मजबूर हो जाता है कि खड़े होकर तो यही तो कह रही हूँ कि उन्होंने चैलेंज ही नहीं किया, तो फ्रेंडली ऑपोजिशन ही थे ना, क्या आप कर ले कानून साजी? उनको बेहतर पता है कि उन्होंने क्यों नहीं किया, मैं नहीं जानता। अच्छा ठीक, लेकिन मैं समझता हूँ कि इससे ग्रेस मार्क्स दें कि उन्होंने सपोर्ट किया है गवर्नमेंट को। मैं ये बेहतर समझता हूँ कि ये बात ठीक है कि हमारा 3 साल का मसला बड़ा अजीब हो गया। अभी हलफ उठाता है तो 1 महीने के बाद शुरू हो जाता है ये तो जा रहा है, 6 महीने इस चक्कर में लगे जाते हैं। अभी वो रिटायर होने में 6 महीने पहले पड़े होते हैं, तो 6 महीने से पहले शुरू हो जाता है कौन आ रहा है। इसका मतलब अमली तौर पे उस आदमी के पास हार्डली 2 साल इक़्तिदार रहता है। और जहाँ हम खड़े हैं पाकिस्तान में, जो हमारी इक़्तिसादी सूरत हाल है, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। अब जो जवाब दिया है पीटीआई के दोस्त ने, फिर उन्होंने वही बात की आज एक कॉन्फ्रेंस में कि बांग्लादेश बन जाएगा, श्रीलंका बन जाएगा, मिस्र बन जाएगा। भाई ये बातें आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर रहे हैं, कल आपके पास मौका था, आप सेनेट में भी मौजूद थे ना। चलें आप वहाँ पे नहीं कर सके तो सेनेट में आप इसको रोक लेते। तो मैं समझता हूँ कि पार्लिमानी जमहूरियत में पार्लिमानी जमहूरियत का इस्तेमाल करना चाहिए, सड़कों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दूसरा बात है कि जो लोग आज इसकी मुखालफत कर रहे हैं, क्या अदालतों ने ये रास्ता नहीं दिखाया पार्लियामेंट को? जब बहस गई बाजवा साहब वाली, तो ये अदालतों ने रास्ता दिखाया पार्लियामेंट का। बिल्कुल। और वो चाहते तो फैसला कर सकते थे कि नहीं जनाब ये गलत है, ये एक्सटेंशन नहीं हो सकती। उन्होंने जानबूझ के ये मामला पार्लियामेंट के हवाले कर दिया। तो उस वक्त जब पार्लियामेंट ने फैसला किया तो 2019 की जो ट्वीट हैं वो शेख रशीद की देख लें या आप उनके किसी हामी की देख लें कि वो उस एक्सटेंशन के बारे में क्या कहते हैं। ठीक है, तो ये मैं कहूँ कि क्या ये तो हो गया एक तरफ का मामला, चले इंतजामी मामला भी है वो तय कर लिया, इख्तियार था हुकूमत की तरफ से हो गया। ये जो 17 से 34 वाला काम है, क्या यहाँ भी कहा जा सकता है जो कुछ सियासी फैक्टर्स को कुछ उम्मीदें थी जुडिशियल एक्टिविज्म की वो अब दम तोड़ गई होंगी? मैं इसलिए जिस तरीके से शहजाद साहब ने अपनी सर्विसेज के बारे में एक तजवीज़ पेश की है, मैं इसके बारे में 20 मरतबा यहाँ तजवीज़ पेश कर चुका हूँ। अब नीचे आइए और देखें मजिस्ट्रेट, सिविल जज, सेशन जज और वो कवानीन जो इंसाफ के रास्ते में रुकावट है, बहुत सारे कवानीन हैं। ठीक है। और इस तरीके से आप उनको पार्लियामेंट में लेके आएँ, उस पर बहस करें, उनको किताबों से निकाल के बाहर फेंकें। और आवाम को सस्ता और फौरी इंसाफ चाहिए, वो सस्ता और फौरी इंसाफ नहीं जिसका लिए आप कई मरतबा अदालतें बना चुके हैं, जो अदालतें पिट गई वो नहीं। लेकिन पार्लियामेंट का ये काम है कि अब मेरी बात भी माने और ये जो शक पैदा कर रहे हैं आप जैसे लोग कि जनाब ये किसी ख़ास मकासद के लिए किया गया है, तो इस शक का जवाब भी तभी मिलेगा जब मैं देखूंगा कि सिविल जजेस को तादाद बढ़ रही है, सेशन जजेस की तादाद बढ़ रही है, मजिस्ट्रेट की तादाद बढ़ रही है, उनके ऊपर जो लोड है उन पर भी बहुत लोड है। ये लाखों की बातें करते हैं, तो कभी उधर भी देखो वहाँ पे क्या हाल है। वहाँ पे तो एक मजिस्ट्रेट कॉल नहीं कर सकता। ये होता है एक बार लिस्ट लगी होती है, नाम पुकारा जाता है, वो बेचारा पूरे नाम नहीं पुकार सकता एक दिन में। तो मैं समझता हूँ वहाँ भी आए रिफॉर्म्स करें। हसन निसार साहब, आपके ख्याल में जो गुज़िश्ता रोज की चंद मिनट की अहम कवानीन में तरमीम हुई है, ये तय थी पहले से कि इसको होना ही होना था, या 26वीं तरमीम के मकासद पूरे ना हो सके? देखें आयशा, हम जैसे लोगों को जो चंद मिनटों, घंटों, हफ्तों, सालों में हुआ
وہ اس ملک میں پری پلانڈ ہوتا ہے. ٹھیک. 26ویں ترمیم سے مطلوبہ اہداف پورے نہ ہونے پر اس کا ہونا طے تھا. ہر قسم کے سیریس آپریشنز کے پیچھے 3 فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ڈیفنس لائنز ہوتی ہیں. ٹھیک. فوج کی زبان میں فرسٹ ڈیفنس لائن، سیکنڈ، تھرڈ. شہزاد صاحب بہتر جانتے ہیں. جی. اور آپشنز when it comes to ہمارا ٹپیکل جو کاروباری دھندے کا سیاستدان ہے، they are not politicians, they are not statesmen. ان کے پاس آپشنز، ان کے پاس فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ڈیفنس لائنز ختم، طے شدہ تھا. باقی اس میں فلسفے گھولتے رہو آپ جو مرضی، کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے، درست ہو گیا. تو گفتگو یہاں لاتے ہیں، چیزیں طے تھیں، اسی طریقے سے ہونی تھی، وہی راستے لیے جا رہے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے آئینی بینچ تشکیل پا گیا ہے، کتنی امیدیں رکھی جانی چاہیے استحکام کو لے کر، اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آئینی بینچ کی تشکیل کر دی گئی ہے. جوڈیشل کمیشن کا اجلاس چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت ہوا، جس میں 7 ممبران کی اکثریت سے جسٹس امین الدین خان کو سپریم کورٹ میں آئین بینچ کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے. اجلاس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس امین الدین خان، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، اٹارنی جنرل منصور عثمان آوان، نمائندہ پاکستان بار کونسل ایڈوکیٹ اختر حسین، فاروق ایچ نائک، شیخ آفتاب، عمر ایوب اور خاتون رکن روشن خورشید شریک ہوئے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور کمیشن میں شامل اپوزیشن کے ارکان پارلیمان عمر ایوب اور شبلی فراز نے جسٹس امین الدین کی تقرری کی مخالفت کی، جبکہ باقی 7 ارکان نے جسٹس امین کی تقرری کی حمایت میں ووٹ دیا. آئینی بینچ میں جسٹس امین الدین کے ساتھ ساتھ جسٹس عائشہ ملک، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس جمال خان مندوخیل بھی شامل ہیں. آئینی بینچ 60 دنوں کے لیے تشکیل دیا گیا ہے. دنیا کے ہر ایسے ملک میں جہاں تحریری آئین موجود ہیں، وہاں پر کئی آئینی معاملات میں سقم ہوتے ہیں، انہیں دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مگر پاکستان میں 1953 سے ایسے بڑے بڑے واقعات ہوئے جنہیں آئینی بحران ہی کہا جا سکتا ہے. 1956 اور 62 کے آئین منسوخ کر دیے گئے. 1973 کا متفقہ آئین آج بھی موجود ہے، جسے 2 فوجی حکمرانوں نے معطل بھی رکھا اور اس میں متنازع ترامیم بھی کروائیں، جنہوں نے آئین کا حلیہ ہی تبدیل کر دیا. اسی طرح کئی ایسے عدالتی فیصلے بھی ہوئے جنہیں آئین کو ری رائٹ کرنے کے مترادف کہا گیا. اب 26ویں ترمیم میں ان سب باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہی آئینی بینچز کے قیام کی بات کی گئی ہے. یہ امید ہی کی جا سکتی ہے کہ پاکستان کے آئینی سفر میں آئینی بینچز کا قیام اہم سنگ میل ثابت ہوگا. آئینی بینچز ملک کو آئینی اور سیاسی استحکام کا باعث بنائیں گے اور اس کے لیے بنیں گے. اسی پر گفتگو رہے گی. پینل کے لیے سوال اس طرح سے: 26ویں ترمیم کے ثمرات، آئینی بینچ تشکیل، نئے آئینی سفر کا آغاز، آئینی سقم ہر جمہوری ملک میں، پاکستان میں 1953 سے آئینی بحران، کیا آئینی بینچز آئینی اور سیاسی استحکام کا باعث ہوں گے؟ زیغم صاحب، جو امید کی جا رہی ہے آئینی بینچز وہ معاملات حل کر دیں گے، ایک استحکام لائیں گے، آئینی ہمیں فیصلے دیکھنے کو ملیں گے. دیکھیے، عدلیہ نے پاکستان کی منتخب حکومتوں کو بہت ٹف ٹائم دیا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. منتخب وزیر اعظموں کو گھر بھیجا ہے، معاشی مسائل پیدا کیے ہیں، مختلف طرح کے ایشوز کھڑے کر کے آئین کو ری رائٹ کر کے حکومتوں کو مینج کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن کیا حکومت جوابی طور پر عدلیہ کو مینج کر لے تو استحکام آ جاتا ہے؟ ہم ایک مثال کو دیکھ لیتے ہیں. 28 نومبر 1997 کو سجاد علی شاہ چیف جسٹس آف پاکستان کنٹیمپٹ لگا کر وزیر اعظم کو گھر بھیجنے کی تیاری کر رہے تھے اپنے کورٹ روم میں، نواز شریف صاحب کو. اور مسلم لیگ نواز نے پری ایمپٹ کر کے دھاوا بول دیا، ایم این ایز گھس گئے، سجاد علی شاہ کرسی چھوڑ کر بھاگ گئے. اس کے بعد جو دیگر ججز تھے انہوں نے سجاد علی شاہ صاحب کو فارغ کر دیا اور سعید الزمان صدیقی صاحب چیف جسٹس بن گئے. ایک ایسی کورٹ بن گئی جو نواز شریف کو مکمل حمایت دے رہی تھی. لیکن کیا ہوا؟ 683 دن کے بعد میاں صاحب اٹک پہنچ چکے تھے.
इसका मतलब है सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का हमनवा होना काफ़ी नहीं है, बहुत कुछ और करने की भी आपको ज़रूरत है। हमारे सिस्टम में बहुत से दूसरे मसले हैं जिनको ठीक करने की ज़रूरत है। अब वो मसले क्या हैं? दो बातें। एक तो लिखे हुए ज़वाबित का एहतराम, जो कोई साइड भी करने को तैयार नहीं होती। लिखे हुए ज़वाबित है आइन और कानून। दुरुस्त। जब कन्वीनियंट है तो मानना है, जब कन्वीनियंट नहीं है तो नहीं मानना। जो सूट करता है वैसी आईनी तरमीमें करनी है, वैसे कवानीन बनने हैं, लॉन्ग टर्म नहीं सोचना। ये होते हैं लिखे हुए ज़वाबित। और बग़ैर लिखे हुए ज़वाबित जो हैं ना बनाने हैं ना उनको एहतराम करना है। मिसाल के तौर पर आपको छोटी सी मिसाल देता हूं। जमहूरी मुल्कों में कभी सियासतदान दूसरे सियासतदान पर उस जुर्म का इल्ज़ाम नहीं लगाते जिस जुर्म की सज़ा मौत हो, कैपिटल पनिशमेंट हो। यहां मामला शुरू ही गद्दारी से होता है। आप देख रहे हैं 2014 के बाद से किस तरीके से इमरान खान सबको गद्दार गद्दार कर रहे थे, और अब वैसा मामला आपको पीडीएम की जमातों से नजर आ रहा है। एक दूसरे को तस्लीम करना, एक दूसरे को ठीक तरह का रेसलर, एक जायज रेसलर, जायज मुखालिफ मानना, यह तस्लीम करना कि पार्लियामेंट की दो साइड्स होती हैं और दोनों अहम हैं। हुकूमत भी बहुत अहम है, अपोजिशन भी बहुत अहम है। जब तक ये नहीं होंगे, मतलब वो खेल में स्पोर्ट्समैन स्पिरिट कहा जाता है, तो आप पॉलिटिकल स्पिरिट की बात कर रहे हैं, मगर वो तो तब आए ना जब अगर वो उस सियासत की वो समझबूझ भी हो कि सियासत का मकसद जब ये और मुझे सिर्फ एक चीज ऐड करने दीजिए, ये मैं बात कर रहा था सियासतदानों के दरमियान की, लेकिन दूसरे लेवल पे जो हमारे झगड़े और मसाइल हैं वो हमारी पावर रिलेटेड के मुख्तलिफ सेक्शंस के दरमियान में है, मुंतखब और गैर मुंतखब। कभी अदलिया आ जाती है, कभी आईनी अदारों के साथ झगड़े हो जाते हैं। तो सब जब तक मिल बैठकर ये तय नहीं करेंगे पाकिस्तान को कैसे चलाना है, ये तय नहीं करेंगे कि तमाम लोगों की अपनी जगह है, तमाम लोगों का अपना मकाम है, हर एक का अपना रोल है और हर एक को उसका रोल करने दिया जाए, दुरुस्त, उस वक्त तक तो अदम इस्तेकाम नहीं जाने वाला, सिर्फ इन तरमीमों से तो नहीं जाने वाला। ठीक हो गया। हसन निसार साहब, माजी में ऐसे अदालती फैसले रहे जिनके सियासी मुहर्रिकात भी थे। जैगम साहब ने जहां पर बात छोड़ी है, अब मैं यही पूछना चाहूंगी कि जब सबके अपने अपने रोल्स हैं, लिखे पढ़ी चीज़ें मौजूद हैं, तो क्या कवानीन बनाना, तरमीमें करना, आइन के अंदर तरमीमें करना, ये सब इस्तेहकाम का बायस होंगे, या सबकी अपनी अपनी जिम्मेदारियां समझ कर उसके मुताबिक किरदार अदा करेंगे तो इस्तेहकाम मुयस्सर होगा? आयशा, मैं दानिश्वरों में घिरा हुआ बदनसीब आदमी हूँ। इस मुल्क में कुछ लफ्ज़ ऐसे हैं जिन्हें सुनते ही हमें दौरे पड़ जाते हैं। पंजाबी में उसे कहते हैं दंदल पै गई, कुड़ुल पड़ गए। अच्छा, मेरी हंसी निकल जाती है जिन बातों पे, जिन टर्म्स पे, जिन अल्फाज पे, जिस वोकैबुलरी पे बड़े सीरियस हो जाते हैं, पता नहीं क्या हो रहा है, उस पे मेरी हंसी निकल जाती है। अब सुभान अल्लाह, आपका सवाल क्या तारीखी है, इसको परखो किसी ढंग की कसौटी पे। ओ भाई, जिस मुल्क में बेचारा पूरे का पूरा आइन आज तक आईनी और सियासी इस्तेहकाम नहीं दे सका, आप उसके आईनी बेंचेस से, ओ यार को खुदा का खौफ करें, कैसे लोग हैं आप? उसके आईनी बेंचेस से आईनी सियासी इस्तेहकाम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और सदके जामा आप सबका ही जवाब नहीं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। अच्छा देखो, बात सुनो, हम वो बेसमत हुजूम हैं जिनके बारे में आपके प्यारे अल्लामा इकबाल का, गालिबन उन्हीं का है कि खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं। ये औकात है। कुरान में और आइन में कोई मुवाजना बनता है? खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं। वो आप टेम्परिंग करने वाले, मतलब फ्रॉडिये, मिलावट करने वाले, हर जगह मिलावट है, तो यहां भी है। ये तो बेचारा सिर्फ मैन मेड आइन है जिसे जनरल ज़ियाउल हक ने चंद कागजों पे मुश्तमिल चीथड़ा करार दिया था पूरी कौम के सामने, और शायद जनरल ज़िया की जिंदगी का यह पहला और आखिरी साजिश था। बैठ जाते सिर्फ फलसफे लैके, मदानियां लैके, आइन है, कानून है, जमहूरियत है, असेंबली है, पार्लियामेंट है। ये लफ्ज नहीं है, लतीफ़े हैं। बहरहाल
ٹھیک ہے جی، چلیں جی آپ سے ڈس ایگری کرتے ہوئے، فلسفہ ہے، آئین ہے، قانون ہے تو زندگی ہے، معاشرہ ہے اور سب کچھ چلتا ہے، اس بے سمت ہجوم کو سمت تو درکار ہے. کیا ہونے والی تبدیلیاں لے کر آئیں گی؟ مزید گفتگو اس بریک کے بعد. پروگرام کے آخری حصے میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. افتخار صاحب، وہ حسن صاحب کہہ رہے تھے پورے کا پورا آئین موجود ہے اور آپ آئینی بینچ سے جو استحکام کی بات کر رہے ہیں، مگر آج جو اجلاس رہا وہاں پر جس طریقے سے ووٹنگ ہوئی 7-5 کے ساتھ، گزشتہ سال 2 سال نہیں بلکہ اس سے بھی پہلے کی بات کی جائے تو ایک تقسیم کا تاثر بھی آتا تھا عدلیہ سے. کیا اب نفی ہونے لگی ہے وہاں جو معاملات ہیں؟ کہا جا سکتا ہے کوئی نفی نہیں ہو رہی اور بہت اچھا ہوا. میں تو بڑا خوش ہوا یہ جو ووٹ پڑا، یعنی کہ جو نئے چیف جسٹس آئے انہوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا. اب یہ لجا بحث ہے کہ اب یہ بحث ہی چل پڑے گی اور جو بے مقصد ہوگی، لیکن یہ بات ثابت ہوگی کہ پاکستان بہرحال جمہوری رویوں کی طرف جا رہا ہے. یہ اہم ہے، یہ بہت اہم چیز ہے. اور یہ کہنا ہے کہ یہ آئینی بینچ کچھ نہیں ہوتے، آئینی بینچ ضرورت ہے تو بنائے گئے ہیں نا. صحیح. اور چند ایک روز میں واضح طور پہ ہمارے سامنے مثلا فرض کریں ایک پٹیشن پڑی ہے کہ جناب اس سارے الیکشن کو نل اینڈ وائڈ کرا دے دیا جائے. اب دیکھنا ہے کہ وہ پٹیشن آئینی بینچ کے سامنے جاتی ہے یا سپریم کورٹ کا کوئی اپنا بینچ اس کو لیتا ہے. اٹس ویری امپورٹنٹ تھنگ. کیا وہ آئینی حیثیت رکھتی ہے؟ لوگ ایسے لوگ جا کے درخواستیں دیتے ہیں، میں نام نہیں ان کے لینا چاہتا. یہ شروع ہوا تھا ضیاء الحق کے دور میں. ایک آدمی جاتا تھا، درخواست دے آتا تھا اور انتہائی فنڈامنٹل چیزوں کو جو ہے تباہ و برباد کروا دیتا تھا. یہ کیا جو فیصلے ہماری عدالتوں نے کیے ہوئے ہیں، اگر آئینی کورٹس علیحدہ ہوتی تو ایسے فیصلے نہیں ہوتے. وہاں پہ ڈبیٹ ہوتی. اور پھر یہ آئینی عدالت جو بنی ہے یہ ہماری ضرورت ہے اور یہ سپریم کورٹ سے بالا تر نہیں ہے. بالکل صحیح. سپریم کورٹ کی ذمہ داری جو ہے وہ وہیں پہ رہے گی. تو یہ ایک اچھا اضافہ ہے. اور پھر ایک بڑے مزے کی بات ہے، ایک طرف تو ہمارا دوست ناراض ہے سارے سسٹم سے، لیکن میرا دوست آئین کا حامی ہے. خوشی کی بات ہے، اس نے آئین کی حمایت کی ہے. اس نے کہا وہ جو ایک عامر تھا وہ غلط آدمی تھا کہ وہ کہتا تھا یہ کچھ بھی نہیں ہے. اس کا مطلب میرا دوست آئین کو مانتا ہے. جب میرا دوست آئین کو مانتا ہے تو یہ آج کا فیصلہ اسی آئین سے میں جو لوگ شامل ہیں، جو ممبر ہیں، انہوں نے بنایا ہے اور انہوں نے کمیٹی جو بنائی اس کا فیصلہ آ گیا. اور کمیٹی میں بڑے حیران کن بات ہے کہ منصور صاحب اور افریدی صاحب اس طرف کھڑے ہوئے جہاں عمر ایوب اور شبلی فراز کھڑا ہوا. تو اس سے زیادہ واضح طور پہ کیا اور جمہوری رویہ اختیار کیا جا سکتا ہے کسی بھی فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا؟ میں مطمئن ہوں. ٹھیک ہے، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سیاسی استحکام کا باعث ہوں گے؟ سیاسی استحکام شروع ہو سکتا ہے. باعث تو پتہ نہیں کیا اس ملک میں ہے، استحکام شروع ہو سکتا ہے. سفر کا آغاز ہو سکتا ہے. یہ سفر کا بالکل آغاز ہوتا ہے اور یہ ہماری ضرورت ہے. ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب، اوپر زیغم صاحب نے بات کی عدلیہ نے آئین کے مطابق فیصلے دیے ہوتے. اب میں ان حوالوں کی بات کری تو کیا آج ہمیں ان آئینی بینچز کی ضرورت ہوتی؟ بہت سے ایسے عدالتی فیصلے ہیں جن کے محرکات بھی سیاسی اور پھر ہم ری رائٹ کرنے تک بھی معاملات پہ گئے. اب اگر جو توقع جس کی بات ابھی افتخار صاحب بھی کریں، آئینی بینچز سے آئینی سے زیادہ سیاسی فیصلے آئے تو کیا نئے بحران جنم لیتے رہیں گے یا یہ اب ایک مائنس بات ہو گئی؟ اچھا، ایک تو یہ کہ اوریجنل سن کیا ہے، جو بنیادی گناہ تھا وہ کیا ہے کہ آپ اپنے سیاسی مسئلے عدالتوں میں لے کے جا رہے ہیں. اگر آپ ان کو سیاست کے میدان میں حل کریں گے تو پھر عدالتوں کو کسی سیاسی مسئلے میں نہیں پڑنا پڑے گا اور اس قسم کے مسائل جو الجھ گئے ہیں ان کی کبھی نوعیت ہی نہ آتی. دوسری بات، آئینی اور سیاسی استحکام آپ تلاش کر رہے ہیں. آئینی بینچ ایک تجربہ ہے، ایک ضرورت کا خیال کیا گیا اس طریقے سے، چاہے اس کے پیچھے جو بھی نیت ہو، ہم کہیں کہ اچھا اس وجہ سے بنایا گیا وغیرہ وغیرہ، لیکن ایک ضرورت محسوس کی گئی، اس کو بنا تو چلنے دیجئے. 2-3 سال میں پتہ لگ جائے گا کہ اس کی حقیقت اصل میں کیا ہے، کچھ فائدہ ہے یا نقصان ہے. تیسری بات، جو استحکام ہے اس کا تعلق نیت کے ساتھ ہوتا ہے. اگر نیت اچھی ہو تو استحکام آ جایا کرتا ہے، اگر نیت اچھی نہ ہو تو استحکام نہیں دیتا. چوتھی بات، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے آئینی نظام کی چولیں ہل گئی ہیں اس سارے سسٹم کے اندر. پچھلی بحث کے اندر جو کچھ ہوا، میں ایک چیز آج سوال ضرور چھوڑوں گا اپنے جو ہمارے حکمران ہیں اور جو سیاسی لیڈران ہیں. امید ہے کہ اس کے بعد اور کسی قسم کی کوئی اور چھیڑ چھاڑ عدالتی نظام کے ساتھ نہیں ہوگی. جو آپ نے کر لیا اس کو رہنے دیں، دیکھیں یہ کس نہج پہ چلتا ہے اور کیسے اپنا. فائنل ایک چیز اور ہے، اور بلکہ 2 چیزیں. ایک فرد واحد کا ذکر بار بار ہوتا رہا ہمارے جب بھی ہم نے آئینی بحث شروع کی. میں آپ کو، عائشہ اور اپنے ساتھیوں کو اور ہمارے سننے والوں کو ایک کوئز دیتا ہوں
कि इस फ़र्द वाहिद का अपने तौर पे कोई एक नाम ज़रूर बताइए कि आपके ख्याल में वो फ़र्द वाहिद कौन है जिसके लिए सारा निज़ाम छिड़ा गया, हिलाया गया, बनाया गया और अब इस शक्ल में हमारे सामने मौजूद है। अगर हम एक नाम लें, बड़ी इंटरेस्टिंग इसके अंदर से सबक निकलेंगे हम सब के लिए। फाइनली मैं इस सुप्रीम कोर्ट के बेंच को चीफ जस्टिस साहब हमारे याया अफरीदी साहब से दरख्वास्त ज़रूर कर सकता हूँ, और वो ये कि आप सारा फुल कोर्ट बुलाइए, जो कुछ हो गया इसको देखिए, कोशिश करें कि इसके अंदर से पॉजिटिव पहलू निकालने की कोशिश करें, जहाँ नेगेटिव पहलू हैं उसके ऊपर कुछ ऐसे मामलात करें, ऐसे स्टेप्स का आइडेंटिफाई करें कि उसके मुज़र असरात कम से कम तर किए जा सकें, और आपस में एक ऐसा वर्किंग रिलेशनशिप बनाएं ताकि किसी आपके अंदर कमज़ोरी ख़त्म हो और किसी और इदारे को आप में दखल देने की हिम्मत ना पड़े या ज़रूरत भी ना पड़े। ना हिम्मत होनी चाहिए, ना ज़रूरत होनी चाहिए। तो इसलिए अगर आप ये कर सकते हैं और इस आईनी बेंच को भी एक मौका दे सकते हैं, तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट की अपनी स्ट्रेंथ और अपनी साख्त और अपनी जो उनकी क्रेडिबिलिटी है वो वापस जग कायम होगी। तो शहजाद साहब, जहां बात खत्म मजमूई तौर पर इस वक्त के हालात पे रखते हैं कि मुस्बत पहलुओं को लेकर एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच हर जानिब से अपनाई जानी चाहिए ताकि इस्तेहकाम मुयस्सर हो सके। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।